सारी किताबों में कि वो एक जगह जमा नहीं। हिंदुओं की अगर किताबें हम देखें, मुक़द्दस किताबें, तो वो तकरीबन 200 से ज़्यादा जाते हैं, लेकिन उनमें से जो ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताबें हैं और जो ऑथेंटिक किताबें मानी जाती हैं वो 36 किताबें हैं। पहले जो सबसे ऑथेंटिक किताबें मानी जाती है वो वेदा, 4 वेदाएं, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। उसके बाद में जो किताबें आती हैं वो उपनिषद है, और वो 10 उपनिषद है प्रिंसिपल, जैसे श्वेताश्वतर उपनिषद, छंदोग्य उपनिषद वगैरह। उसके बाद में जो ऑथेंटिसिटी में आती है वो पुराण है, और वो 18 वॉल्यूम्स में है, जैसे भगवत पुराण, शिव पुराण, और जो उनमें सबसे मशहूर पुराण है वो है भविष्य पुराण। उसके बाद में फिर 2 इतिहास है, रामायण और महाभारत। इन सारी किताबों में अल्लाह की वहदानियत के बिट्स एंड पीसेस, टुकड़े आपको मिलेंगे अगर आप जमा करने की कोशिश करें। तो अगर आप छंदोग्य उपनिषद पढ़े तो उसमें आपको मैसेज मिलेगा संस्कृत में, एकम एव द्वितीयम, ही इज वन विदाउट अ सेकेंड। अल्लाह एक है, वो एक है, दूसरा नहीं। अगर आप इसको इस्लाम से जोड़े के, इस्लाम में जो अल्लाह की वहदानियत का जो हमारे पास वाज़ेह और तौहीद का जो क्लियर मैसेज है वो हमें सूरह इखलास में मिला। और अगर हम सूरह इखलास पढ़ें तो ये इससे मिलता जुलता मैसेज हमें मिलता है कि अल्लाह ताला कहता है कि कुल हो अल्लाहु अहद, कि कह दो कि अल्लाह एक है। इसी तरह अगर आप श्वेताश्वतर उपनिषद पढ़ें तो उसमें आपको मिलेगा न कस्य कसी जनिता न कदीपा, ही हैव नो लॉर्ड नॉर ही हैव एनी पेरेंट्स, कि ना उसका कोई खुदा है, ना कोई उसका रब है, और ना उसके कोई वालिदैन है। ठीक इसी तरह जिस तरह सूरह इखलास में अल्लाह ताला ने कहा कि लम यलिद व लम यूलद, he was not begotten, nor he is begotten, nor he begat, nor he was begotten। ना उसने किसी को पैदा किया और ना उससे कोई पैदा हुआ, उसे किसी ने पैदा किया। फिर अगर आप पढ़ें श्वेताश्वतर उपनिषद और यजुर्वेद तो उसमें आपको एक मैसेज मिलेगा, कहते हैं कि न तस्य प्रतिमा अस्ति, देयर इज नो इमेज ऑफ हिम, देयर इज नो लाइकनेस ऑफ हिम, कि उनका कोई तस्वुर नहीं है और उस जैसी कोई चीज़ नहीं। ठीक उसी तरह जिस तरह सूरह इखलास में अल्लाह ताला ने कहा वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, देयर इज नथिंग अनटू लाइक हिम, उसके जैसी कोई चीज़ नहीं। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि अगर आप यजुर्वेद चैप्टर 40 वर्स 9 पढ़ें तो आपको उसमें ऐसा श्लोक मिलेगा जो कि बुत परस्ती, मूर्ति पूजा, उसके खिलाफ कह रहा है। और वो श्लोक है अंध आत्मा प्रविशांति ये असंभूति मुपास्ते, दे एंटर इनटू द डार्कनेस who worship natural elements, यानी कि वो अंधेरों में दाखिल होते हैं जो कि कुदरती अनासिर की परस्तिश करते हैं, जैसे आग, पानी, मिट्टी। एंड दे सिंक इनटू द डार्कनेस who worship created things, और वो अंधेरों में डूब जाते हैं जो खुद की बनाई हुई चीज़ों की परस्तिश करते हैं। तो अगर आप देखेंगे हिंदू किताबें अगर पढ़ें, ऑथेंटिक किताबें, तो आपको आज भी उसमें अल्लाह की वहदानियत का सबूत मिलेगा, और बुत परस्ती या मूर्ति पूजा से ये सारी किताबें मना करती हैं। फिर ये बुत परस्ती है, मूर्ति पूजा या ये झूठे खुदाओं की 333 खुदा की 33 करोड़ खुदा की परस्तिश कहाँ से आई? तो इसका जवाब भगवत गीता देती है, chapter 7 verse 20, that those whose intelligence are stolen by material desire surrender themselves to deserving God।
یعنی جن کی عقلیں مادہ پرستی یا مادی چیزیں چرا لیتی ہے، جن کی عقلیں چرا لیتی ہے، وہ اپنے آپ کو جھوٹے خداؤں کے سامنے ڈال جاتے ہیں۔ تو یہ واضح طور پہ بھگوت گیتا میں کہا گیا ہے کہ جو لوگ مادہ پرستی میں ملوث ہے وہ اپنے آپ وہ جھوٹے خداؤں کی پرستش کرتے ہیں۔ ورنہ اگر ہندو ازم کا اگر آپ برہما سوترا دیکھیں، ان کا جو کریڈ ہے، کریڈ آف ہندوازم، جو کلمہ آپ جیسے چلے، تو وہ کیا ہے؟ ایکم برہما دیوتیا ناستی نہنا ناستی کنچن، تو بھگوان ایک ہے، دوسرا نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، ذرا بھی نہیں ہے۔ تو اگر ہم یہ ساری باتیں اپنے ہندو بھائیوں کے ساتھ بیٹھیں اور ان کے ساتھ ڈسکس کریں اور انہیں بتائیں ان کی کتابوں سے کہ ان کی کتاب بھی یہی ہے، لیکن چونکہ ایک زمانے کے ساتھ اس میں کئی چیزیں ملتی گئی اور ان کی کتابیں جو سو پولیوٹیڈ ہوتی گئی اور تبدیل ہوتی گئی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے پھر لاسٹ اینڈ فائنل میسنجر آخری نبی کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا زمین پہ، اور یہ ساری چیزیں جو بکھر گئی تھی، ٹوٹ گئی تھی، ان سب کو ایک جگہ جمع کر دیا۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اس نبی کے بارے میں بھی ان کی کتابوں میں پیشن گوئیاں، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں اگر ہندو کتابوں میں ہم دیکھیں تو ہر کتاب میں ہمیں کوئی نہ کوئی پیشن گوئی ملے، لیکن جو واضح پیشن گوئی جو نام کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہے وہ بھوشیہ پران پستک 3 ادھیائے 3 کھنڈ 3 اور شلوک 5 میں ملتی، جس میں یہ کہا گیا کہ اتھا سمنن کرے ملیچے آچاریہ سمن وتھم محمدہ اتکشیدہ شکشا شتوازن سمن وتھم، کہ ایک فارینر مریچہ فارینر آئے گا اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک، اور وہ شیشک ہوگا جنہیں پڑھانے والا ہوگا لوگوں کو، اور اس کا نام محمد ہوگا، اور جب وہ آئے گا تو وہ سارے جھوٹے خداؤں کے سروناش کرے گا۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام، ان کی صفت، سب کچھ ابھی بھی ہندو کتابوں میں موجود ہے۔ اگر وہ اپنی کتابیں پڑھیں اور ہم مسلمان بھائی ان کو یہ ساری چیزیں بتانے میں مدد کریں کہ بھائی آپ کے پاس پہلے سے پیشن گوئیاں ہیں اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب یہ آئے گا تو اس سب چیزوں کا سروناش کرے گا اور آپ کو ان کا ساتھ دینا ہوگا جب وہ آئیں گے۔ تو خود بخود ان کی کتابیں اسلام کی طرف ان کو لیڈ کرتی ہیں، اور پھر ان کو اسلام جب ان کے پر واضح کیا جائے گا تو ان کے لیے مشکل نہیں ہوگا کہ ہم اس کو اسے قبول کریں۔ تو